नाहमदुहु सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव अल रज़ाक़ की हेल्थ रिकवर की जानिब से आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हूँ। आज का जो मौजू है वो बाकी मौज़ूआत की तरह हमने इंटरेस्टिंग तरतीब दिया, क्योंकि हमारी बहनों के, हमारे भाइयों के इस किस्म के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। हमारे बच्चों के चेहरे के ऊपर छाइयों का पड़ना, या डार्क सर्कल का हो जाना, या हमारी आँखों गिर जो हल्के पड़ जाते हैं, या हमारी स्किन के ऊपर मुख्तलिफ़ जगह स्पॉट बनना शुरू हो जाते हैं। इसमें तमाम किस्म की छाइयाँ शामिल हैं, चाहे वो ब्लैक कलर की हैं, चाहे वो वाइट कलर के स्पॉट बनने शुरू हो जाते हैं आपके चेहरे पे या आपकी गर्दन पे। हमारे बहुत सारे दोस्त, हमारी बहनें, हमारे भाई इस प्रॉब्लम का शिकार हैं और वो मुसफ़्फ़ा खून चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, और मुसफ़्फ़ा खून चीज़ों का इस्तेमाल करने के बावजूद भी कामयाबी उनको नहीं मिलती। अब आप सबसे पहले एक चीज़ को तो समझ लें कि छाइयों का पड़ना एक अलामत के तौर पे हमारे सामने आता है, और ये इस बात की दलालत करता है कि आपके खून के अंदर मुताफ़न मवाद इकट्ठे हो रहे हैं और जहर इकट्ठा होता जा रहा है आपके खून के अंदर, जो मुसलसल आपके जिगर को डिस्टर्ब करने का सबब बन रहा है। क्योंकि ऐसी हालत में जब जिगर डिस्टर्ब होता है तो गुर्दों का डिस्टर्ब होना एक फ़ितरी अमर है। उसकी वजह ये है कि जब तक इंसान के जिस्म में हरारत बैलेंस है और बहाल है तो इंसान का खून प्रॉपर साफ़ होता रहेगा, वरना दूसरी सूरत में खून की सफाई बंद हो जाएगी। इसी तरह निज़ाम के 3 असूल हैं। अगर तीनों में से कोई एक भी नुकसान में जाता है तो प्रॉब्लम सामने आना शुरू हो जाती है। जैसे हम खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद उसका पहला हज़म होता है, पहला हज़म के बाद उसका जो स्टूल होता है वो अलग हो जाता है, पखाना अलग हो जाता है, और उसके अंदर जो काम की चीज़ें होती हैं जैसे कैल्शियम है, विटामिन्स है, कुछ और चीज़ें हैं, विटामिन सी है, जैसे जो खुराक के अंदर कैलोरीज़ हैं, कुछ खुराक के अंदर जैसे चर्बी फैट्स वाली चीज़ें हैं, ये सब अलग होके जिगर के पास पहुंचती हैं और बाकी बड़ी आंतों की तरफ मुंतकिल हो जाता है। अब जब खून तैयार होता है इसमें से फिर 3 चीज़ें, एक चीज़ तो पखाना तो पहले ही अलग हो गया, ये निज़ाम का जो पहला असूल है। अब यहाँ पे जो दूसरी कंडीशन है वो खून के अंदर से सफाई होके पेशाब के ज़रिए गुर्दे उसको फ़िल्टर करके बाहर निकालते हैं, ये दूसरा हज़म हो गया। और तीसरा हज़म वो है कि जहाँ पे खून के अंदर मज़ीद अगर कुछ गंदे मवाद रह जाते हैं तो वो पसीने के ज़रिए ख़ारिज हो जाते हैं। अगर इन तीनों निज़ामों में से कोई एक निज़ाम भी अगर सही काम नहीं करता तो इसका मतलब ये है कि आप प्रॉब्लम में हैं। याद रखें कि सिर्फ छाइयाँ पड़ना ही प्रॉब्लम नहीं होता, छाइयाँ पड़ने के साथ साथ उससे पहले जो प्रॉब्लम हमारे सामने आते हैं वो कॉन्स्टिपेशन जैसे मसाइल हमारे सामने आते हैं, गैस जैसे मसाइल हमारे सामने आते हैं, उसके बाद थकन जैसे मसाइल हमारे सामने आते हैं। उसके अलावा हमारे सर के अंदर डैंड्रफ का होना, सर के बालों का गिरना, इस किस्म की कंडीशन हमारे सामने आती है, और घबराहट और बेचैनी जैसी चीज़ें भी सामने आती हैं। क्योंकि छाइयाँ डायरेक्ट कभी भी नहीं पड़ती, उनके पड़ने से पहले बहुत सारी तब्दीलियां इंसान के जिस्म में रूनुमा होती हैं। जैसे पखाने की कंडीशन चेंज होना शुरू हो जाती है, पखाना पहले हार्ड आना शुरू हो जाता है या बाद में सॉफ्ट हो जाता है, या दिन में 2 दफ़ा आना शुरू हो जाता है, और वो खुल के अजाबत नहीं होती, जिसकी वजह से इंसान कंफर्टेबल फ़ील नहीं करता। और ऐसी हालत में जो चीज़ें हमें नुकसान पहुंचाती हैं उनका जानना बहुत ज़रूरी है। और जो कि मैं काफ़ी सारी वीडियो में भी एक्सप्लेन कर चुका हूं कि जो चीज़ें फासदुल कैमूस हैं, खून को गंदा करने की सलाहियत रखती हैं या गंदा खून पैदा करने की सलाहियत रखती हैं या खून में गलाज़त बढ़ाने की सलाहियत रखती हैं, उनमें बहुत सारी चीज़ें, और वो तमाम चीज़ें जो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने इस्तेमाल नहीं फरमाई, और या की तो बहुत शाज़ व नादर, बहुत कम कभी ज़िंदगी में इस्तेमाल की। हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते जब तक कि हम अपने आका सलाम की ज़िंदगी को फॉलो ना करें, उसके ऊपर अमल ना करें। अब जैसे फ़ास्ट फूड से लेके, कोल्ड ड्रिंक से लेके, चावल, आलू, गोभी हैं, बैंगन हैं, करेले हैं, चने की दाल है, माश की दाल है, बड़े का गोश्त है, मछली है, दही है, टमाटर है, लहसुन है, प्याज है, सुरख मिर्च है, उसके अलावा आप आ जाते हैं टमाटर आ जाता है, उसके बाद आप फलों के अंदर आ जाते हैं तो मूंगफली है, जैसे छुआरा है, जैसे भुने हुए चने हैं, जैसे उसके अलावा सेब है, माल्टा है, जामुन है, फालसा है, आलू बुखारा है।
یہ جتنی چیزیں میں نے آپ کو بتائیں یہ بنیاد بنتی ہیں ہمارے چہرے پہ چھائیاں پڑنے کی۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ ایک ہی پیٹرن کے اوپر کام کرتے چلے جاؤ گے، ایک ہی کنڈیشن کے اوپر کام کرو گے اور آپ تسکین کی حالت میں رکھو گے اپنے جگر کو اور اس کو کام کرنے کا موقع نہیں دیں گے، تو پھر اس کے نتائج کیا نکلیں گے؟ اس کے نتائج انتہائی بھیانک نکلیں گے کہ وہ خون میں جیسے جیسے صفائی ختم ہوتی چلی جائے گی اور خون صاف ہونا بند ہو جائے گا تو اس کے اثرات آپ کے چہرے کے اوپر، آپ کے جسم کے اوپر نمایاں ہوں گے۔ لہٰذا اگر جب آپ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں اس کو تو آپ کو چاہیے کہ آپ ریگولر روٹین کے ساتھ ایسی چیزوں کا استعمال ترک کر دیں کہ جو آپ کے خون میں تعفن بڑھانے کا باعث بنتی، جو کہ پہلے میں ایکسپلین کر چکا ہوں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم خون کو کیسے صاف کر سکتے ہیں اگر ہمارا خون گندا ہو گیا ہے یا ہمارے چہرے پہ چھائیاں پڑ گئی ہیں یا دانے مطلب کہ نمودار ہو گئے ہیں، تو ہم کیسے اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اب اس میں ایک چیز آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اگر یہ ایک نسخہ اگر آپ تیار کرتے ہیں اور تیار کرنے کے بعد اس کو گرم پانی آپ صبح دوپہر شام کوئی 1 ماشے سے 2 ماشے کی مقدار میں لینا شروع کر دیتے ہیں تو اور ساری وہ تمام چیزیں بند رکھتے ہیں جو خون کے اندر تعفن کو بڑھانے کا باعث بنتی ہیں، اگر آپ ان کو ترک کر دیتے ہیں اور پازیٹیو تھنکنگ میں کام کرتے ہیں، جیسے پنجیر کا استعمال کرتے ہیں، کھجور کا استعمال کرتے ہیں اور روٹی کا استعمال ترک کر دیتے ہیں یا بہت کم کر دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ کھجور ہے، کاجو ہے، اخروٹ ہے، کشمش ہے، اس کے علاوہ دیسی مرغی ہے، بکرا ہے، آم ہے، زیتون ہے، خربوزہ ہے، گرما ہے، یہ تمام کی تمام چیزیں، ہاف بوائل انڈے کی سفیدی ہے، یہ سب کچھ استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ اور تمام چیزوں کا استعمال ممنوع ہوگا۔ اب ایسی کنڈیشن میں آپ کون سی ایسی چیز ہے جس کو استعمال کرنے سے بعض لوگ ہمارے دوست نیم کا پانی پیتے ہیں، بعض کڑوی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں لیکن وہ نتائج نہیں نکل پاتے بلکہ چہرے کی کنڈیشن اور خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ اگر 4 تولے آپ اجوائن لیتے ہیں، 4 تولے آپ اگر باگچی لیتے ہیں اور 4 تولے آپ رائی لیتے ہیں اور 12 تولے کا آپ گندک آملہ سار لے لیتے ہیں، آپ چاروں کو مکس کر دیں گے اور چاروں کو مکس کرنے کے بعد 1 چمچ شوگر پاؤڈر والی صبح دوپہر شام آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، جو چھوٹی ہم مہمانوں کے لیے چینی کو حل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جو چھوٹی ڈبیا کے اندر ہوتی ہے، وہ چمچ آپ ایک بھر کے صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے استعمال سے کیا ہوگا؟ آپ کا جگر ایکٹیو ہوگا، آپ کے گردے ایکٹیو ہوں گے، آپ کے خون میں حرارت بڑھے گی اور خون پتلا ہونا شروع ہو جائے گا اور پراپر خون کی صفائی ہونا شروع ہو جائے گی اور خون میں تعفن تیزی کے ساتھ کم ہوتا چلا جائے گا، کیونکہ گندک بھی خون کو صاف کرتی ہے، رائی بھی خون کو صاف کرتی ہے، باگچی بھی خون کو صاف کرتی ہے اور اجوائن بھی خون کے اندر سے گندے مواد کو ختم کرنے کا سبب بنتی ہے۔ ایسی حالت میں جو چیزیں ہم استعمال کر سکتے ہیں وہ میں بتا چکا ہوں، جیسے آم ہے، خربوزہ ہے، گرما ہے، ایسی چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور گرم پانی کا اسپیشلی آپ جب بھی پانی پئیں تو ایسے پئیں جیسے ہم چائے پیتے ہیں، اور اس طرح کا پانی پئیں، اور دودھ اور چائے کا استعمال مکمل طور پہ ایسی حالت میں بند رکھیں، کیونکہ چائے میں پتی ہے، پتی کے اندر نکوٹین ہے اور نکوٹین آپ کے خون کو گندا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اس کو گاڑھا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، نہ خون کو پتلا کرنے کی۔ اب کچھ دوست پوچھیں گے کہ دودھ کا استعمال کیوں ترک کیا جائے؟ دودھ کا استعمال اس لیے ترک کیا جائے کہ جہاں پہ چھائیاں پڑتی ہیں وہاں پہ آلریڈی تیزابیت موجود ہوتی ہے، اور جب بھی آپ دودھ کو ٹچ کریں گے تیزابیت کے ساتھ تو دودھ کا پھٹنا ایک یقینی ہے، کیونکہ اس کی وجہ کہ قانون فطرت ہے کہ جب بھی آپ دودھ کے ساتھ کھٹی چیز کو اٹیچ کریں گے تو دودھ فوری طور پہ پھٹ جائے گا، تو جب دودھ پھٹ جائے گا تو وہ پوائزن کی صورت اختیار کرے گا، وہ بجائے آپ کو طاقت دینے کے، آپ کو فائدہ پہنچانے کے، الٹا آپ کو بیمار کرنے کا سبب بنے گا۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ یہ ایک مکمل ویڈیو تھی ہماری چھائیوں کے حوالے سے، تو دوست کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔